तामुरून अन्नासा, क्या तुम लोगों को नसीहत करते हो नेकी का और अपने आप को भूल जाते हो, हालांकि तुम किताब पढ़ते हो। तुम तौरात इंजील तुम पर उतरी है, क्या तुम इतनी भी अकल नहीं रखते। अब यहाँ पे आप देखें कि कौल और फ़ेल में तज़ाद जो बनी इसराइल में था या उम्मत मोहम्मदिया में हो, दोनों ही तबाही की वजह है। और यहाँ पे कौल और फ़ेल का तज़ाद ही बताया जा रहा है कि जो लोग दीन की तबलीग में शामिल होते हैं उनका किरदार भी मिसाली होना चाहिए। जैसे आप देखें कि सफ़ेद रंग पर दाग फ़ौरन नज़र आ जाता है लेकिन स्याह रंग पे नज़र नहीं आता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे सामने है, उन्होंने सारे तरीके बताए, सारे तबलीग के तरीके बताए और ये रंग हर पैगंबर के दौर में भी हमें नज़र आया। एक दफ़ा बारिश के ऐसे कि अल्लाह गीला हो गया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ार गए, उन्होंने गले पे हाथ लगा के देखा तो उन्होंने देखा कि गला अंदर से गीला है। तो उन्होंने लोगों को बताया कि गले को अलग अलग करके रखो, लोगों को बताओ कि ये गिला खुश्क है और ये गीला है। तो लोग आपके किरदार से हैरान होंगे। यही किरदार हमारा भी होना चाहिए। दो चीज़ें इंसान को बीमार करती हैं, एक इक़्तिदार की ख्वाहिश और एक माल की ख्वाहिश। याद रखें क़यामत के दिन लोग इन्हीं दो बातों से पछताएंगे, एक माल और एक हसब नसब के पर फ़ख्र करने की वजह से, तकब्बुर करने की वजह से। यही वजह है कि यहाँ पे भी अहले किताब को बताया जा रहा है कि क्या तुम लोगों को तो नेकी का ईमान का हुक्म दे रहे हो लेकिन अपने आप को भूल जाते हो, खुद तुम अमल नहीं करते, खुद तुम सीधे रास्ते पर नहीं चलते और जो बातें लोगों को बताते हो खुद इस पर अमल भी नहीं करते। प्यारी बहनों, दूसरों को नेकी का हुक्म देना और ख़ुद उस पर अमल ना करना, ये अल्लाह के नज़दीक नापसंदीदा रवैया है। जब भी दीन एक पेशा बन जाता है, दीन को दीन के तौर पे लेना चाहिए, डरना चाहिए, डरते हुए अमल करना चाहिए। लेकिन जब दीन एक पेशा बन जाता है तो फिर दीन को लेकर चलने वाले जो लोग होते हैं, जो कुछ ज़बान से अदा करते हैं वो उनकी इल्म में नहीं होता। पेशा किस लिए अपनाया जाता है? पैसा कमाने के लिए। दीन को कभी भी पेशा ना बनाए। याद रखें आज ज़माने में लोग दीन को पेशा ही बना चुके हैं। यही वजह है कि लोगों तक सही दीन की तालीमात पहुंच ही नहीं रही हैं। ऐसे लोग ना खुद डरते हैं और ना ही अल्लाह ताला से खुद डरते हैं और ना ही लोगों को इस बात का हुक्म देते हैं, ना ही लोगों को भलाई की दावत देते हैं और ना ही लोगों को अल्लाह ताला से डराते हैं कि अल्लाह ताला से डरेंगे तो फिर ये कहीं नेकी के काम ना करने लग जाए। अल्लाह की किताब पढ़ते हुए तो ये दोगलाना रवैया रखना इंतहाई मकरूह काम है। अल्लाह ताला चाहते हैं कि कौल व फ़ेल में तज़ाद ना हो। हदायत और अमल का आगाज़ हमेशा अपनी ज़ात से हो। अबू दाऊद की हदीस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मिराज के दिन इन लोगों के पास से गुज़रा जिनके होंठ और ज़बान काटे जा रहे थे। मुझे बताया गया ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत के बेअमल आलिम हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, कितना बुरी सज़ा है इन लोगों की जो लोग कहते कुछ हैं और आलिम हज़रात हैं जिनका काम ही दीन की बात पहुँचाना है, कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। नाउज़ुबिल्लाह। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी की हदीस है 3267, क़यामत के दिन एक आदमी को आग में डाला जाएगा, इसकी आंतें बाहर निकल आएंगी, वो इन्हें लेके ऐसे घूमेगा जैसे गधा चक्की में घूमता है। नाउज़ुबिल्लाह। इसके गिर्द जहन्नमी जमा हो जाएंगे और कहेंगे, ए फलां तुझे क्या हुआ है? क्या तू नेकी का हुक्म नहीं देता था और बुराई से नहीं रोकता था? वो कहेगा, हाँ यकीनन, लेकिन मैं लोगों को तो नेकी का हुक्म देता था, खुद नहीं करता था। अल्लाह ताला को अमल से खाली और ज़बान के मीठे रसीले लोग पसंद नहीं हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया सूरत सफ़ आयत नंबर 2, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम वो बात क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं हो। और प्यारी बहनों, जब हम माशरे में ये रवैया देखते हैं कि जो हमारे मजहबी लोग हैं वो अवाम को तो कुछ बताते हैं, अवाम के लिए कुछ बातें रखी होती हैं और हुक्मरानों को कुछ रायतें देते हैं, तो याद रखें इससे हमेशा कौम में ज़वाल आएगा। बेअमली का रवैये का इंसान की अपनी ज़ात पर यह बुरा असर पड़ता है कि उसके अल्फाज खोखले हो जाते हैं, अल्लाह ताला के अज़ाब का वो मुस्तहिक ठहरता है।
پھر ایسے معاشرے میں ایسے انسان کی بات کا کوئی بھی اثر نہیں لیتا. لوگ دعوت دینے کے والے سے مشکوک ہو جاتے ہیں، لوگوں کے دلوں سے ایمان کی روشنی ختم ہو جاتی ہے اور دین کے اوپر سے لوگوں کا اعتماد ختم ہو جاتا ہے. وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو تو تم سمجھتے نہیں ہو. تاکلون عقل سے نکلا ہے کہ تم عقل نہیں رکھتے. عقل کو اس لیے عقل کہا جاتا ہے کہ اس کے ذریعے سے انسان فائدہ مند چیزوں کی بھلائی کو سمجھے، اس کا شعور حاصل کرے اور پھر اس کے ذریعے سے اس چیز سے بچا جائے جو نقصان پہنچانے والی چیز ہے. عقل انسان کو اس بات پہ آمادہ کرتی ہے کہ وہ جس چیز کا حکم دیتا ہے اس پہ سب سے پہلے خود عمل کرے اور جس چیز سے روکتا ہے اس پر سب سے پہلے خود رک جائے. اور اگر ایک انسان کسی کو تو برائی سے روکتا ہے لیکن خود اس کو ترک نہیں کرتا تو یاد رکھے کہ ایسا شخص جو حقیقت کا علم رکھتے ہوئے بھی عمل نہیں کرتا، قیامت والے دن اس پر حجت قائم ہوگی. کتاب کی تلاوت سے انسان کا رویہ بدلنا چاہیے اور اس کو ایک ایسا انسان بننا چاہیے. یاد رکھے جب ہم اللہ تعالیٰ کی کتاب پڑھتے ہیں تو اس کو سب سے پہلے تو اس کو اپنے دل کی روشنی پڑھنے کے لیے دل کو روشن کرنے کے لیے استعمال کریں. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میں جو اس کتاب کو پڑھ رہی ہوں اس کتاب سے میرا دل روشن ہو جائے اللہ کے نور سے، اور اللہ تعالیٰ مجھے اس قرآن کی صحیح بھلائی، صحیح روشنی عطا فرما دے، صحیح نور عطا فرما دے. اور پھر کتاب کی تلاوت کرنے کے بعد انسان کا رویہ بھی بدلنا چاہیے اور اس کو ایک ایسا انسان بننا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کے حکم کے آگے جھکا ہوا ہو، جو ہر وہ کام کرنا چاہے جسے اللہ تعالیٰ کرنے کا حکم دے اور اللہ تعالیٰ کے روکے سے اس کو رک جانا چاہیے. پیاری بہنوں، یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے معاشرے میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ بھئی میں لوگوں کو اس لیے نہیں سمجھاتا کہ میں پہلے اپنے کردار کو ٹھیک کروں. اب یہاں اس آیت کو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ یہ نہیں کہا جا رہا کہ کہنا چھوڑ دو، بلکہ کہا جا رہا ہے کہ جو کہہ رہے ہو وہ خود بھی کرو. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا تو اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ اصل کام نہ چھوڑو، کتاب کو پڑھو بھی اور اس پر عمل بھی کرو اور لوگوں کو بھی بتاؤ. شروع میں جب بنی اسرائیل میں برائی پھیلنا شروع ہوئی تو علماء کرام نے ان کو منع کیا، لیکن وہ ہر ایکٹیویٹی میں بھی شامل رہی، یعنی انہوں نے اپنا کردار اس میں سے نہ نکالا. نتیجہ کیا ہوا کہ آہستہ آہستہ ان کے دل سیاہ ہو گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حالات بنی اسرائیل پر گزرے وہی میری امت پر بھی آئیں گے. جیسے اگر بنی اسرائیل کے لوگ ایک جوتا پہن کے چلتے تھے تو میری امت بھی ایک جوتا پہن کے چلے گی. اسی طرح جو بنی اسرائیل کا کردار ہے وہی میری امت میں بھی پایا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلی امتوں کے 72 فرقے تھے، 72، اور میری عمر کے 73 فرقے ہوں گے. یعنی اتنی ہم نے دین میں نئی باتیں پیدا کر لی ہیں. اور یاد رکھیں صرف ایک فرقہ جنت میں جائے گا اور وہ فرقہ جو صحابہ کرام کے طریقے پر ہوگا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل کرے گا. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ کیا تم عقل نہیں رکھتے کہ جیسے بنی اسرائیل نے اپنی کتاب کو توریت کو پڑھتے ہوئے چھوڑ گئے اور تمہارا کیا رویہ ہے، تم نے بھی قرآن کو پڑھتے ہوئے چھوڑ دیا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فتنے آنے سے پہلے عمل کر لو. ایسا نہ ہو کہ ایک انسان صبح کو مومن ہوگا اور شام کو کافر ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.